رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الصادقين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين صدق الله العظيم आज के इस आज़ीम शान इजलास के मुअक्कद सदर साहब स्टेज पर ज़ीनत अफरोज़ तशरीफ फरमा, मेरे असातिज़े किराम, मेहमानान किराम, सामने बैठे हुए मेरे हरदिल अज़ीज़ हमवक्फ साथियों और मुअज़्ज़ज़ सामिईन अज़ाम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज के इस आज़ीम शान इजलास में मुझे जिस मौजू पर लफ्ज़गोई की सआदत मिली है वह सरज़मीन हिंदुस्तान की आवाज़ है और वक्त का एक अहम सवाल है कि हिंदुस्तान के मुसलमानों का मुस्तक़बिल रोशन कैसे हो। नौजवान इस्लाम, ये तो एक वक्त का सवाल है, लेकिन मेरा भी तुमसे एक सवाल है कि आखिर ये इनक़िलाब कैसे आया, हिंदुस्तान की धरती ने इस सवाल की ज़रूरत कैसे की, इस बोलने का मौका क्यों मिला, हिंदुस्तान की गलियों में ये आवाज क्यों बोली। क्या हिंदुस्तान की सरजमीन ने शहाने मुगलिया कंजी और गोरी की आपको सारा हुक्मरानी को भुला दिया। क्या इस बज़्म जन्नत के निशान को वो दिन याद नहीं है जब अंग्रेज सम्राट के चुंगल में सक रही थी, गुलामी का तोड़ और जिल्लत की जंजीर में जकड़ी हुई थी, उसकी आज़मत और तक़द्दुस को पामाल किया जा रहा था, अमन अमान का खात्मा हो चुका था। ऐसा हिंद बताओ, तुम्हें किसने आजाद कराया था, आलम मिल्लत किसने बुलंद किया, तारीख़ आज़ादी के बानी शेखुल हिंद रहमतुल्लाहि अलैह कौन है, मुजाहिद आज़ादी मौलाना हुसैन अहमद मदनी कौन है, कायद आज़ादी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद कौन है, मौलाना मोहम्मद अली जौहर, मौलाना शौकत अली जौहर कौन है, मौलाना हिफ्ज़ुर रहमान सवाबी रहमतुल्लाहि अलैह कौन है। ये सब के सब कौन है, हमारे ही असलाम आकाबित है, हमारे ही अहबाब अजदाद है, जिन्होंने हिंदुस्तान की माज़ी हाल और मुस्तक़बिल को संवारा है। संवारा है हमने इस मुल्क के गैसले बरहम को, संवारा है हमने इस मुल्क के गैसले बरहम को, ये अहले जुनूब बतलाएंगे क्या हमने दिया है आलम को। फिर भी हमसे सवाल किया जाता है कि हिंदुस्तान में तुम्हारा मुस्तक़बिल रोशन कैसे होगा। लोग हाजिर के नौजवानों, सब ज़मीरे हिंद के पुकार सुनो। हाँ, मुझे याद है तुम्हारे ही असलाफ वाक़ाबी ने हमें इज्जत और हरमत का ताज पहनाया है, मेरी गर्दन से कौम ने गुलामी को उतारा है, तुम्हारे ही आका ने हमें जन्नत निशान बनाया है, लाल किला की आज़मत की है, कुतुब मीनार की बुलंदियां पाकी, तुम्हारे ही शहंशाहों ने हमारे सीना गिद्दी को ताजमहल के हुस्न जमाल से संवारा है। मगर है तो आका ही तुम्हारे तुम क्या हो, है तो आका ही तुम्हारे तुम क्या हो, हाथ में हाथ दे मुंतज़िर बंदा हो। तुम टीपू सुल्तान के औलाद हो, मगर तुम में जुर्म और बसारत नहीं है। तुम शाह इस्माइल शहीद के लाडले हो, मगर तुम में वह जज्बा इताअत नबी से इश्क और मोहब्बत नहीं है। तुम शेखुल हिंद के फर्जंद हो, मगर तुम में वह खुलूस लिल्लाहियत की परवाही नहीं है। तुम शेखुल इस्लाम के सपूत हो, मगर तुम में वो खौफ खुदा और दुनिया से बेजारी नहीं है। तुम अल्लामा इक़बाल के शेरई हो, मगर तुम में वो फिक्र परवाज़ नहीं है। तुम अबुल कलाम आज़ाद के नौजवान हो, मगर तुम्हारे ज़बान में वो तलाक़त नहीं है। फिर तुम्हारा मुस्तक़बिल कैसे रोशन हो सकता है, तुम्हें इज्जत और सरबलंदी कैसे मिल सकती है, हुकूमत का तख्त और ताज तुम्हारे कदमों में कैसे आ सकता है। मुसलमानों, तुमने अपने मर्जी को बुला दिया, तुमने अपने आका दुजहां सय्यदुल कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस हसन को बालाकात रख दिया, तुमने फारूक आज़म और खालिद बिन वलीद के तरीक़ाकार को छोड़ दिया, तुमने सलाहुद्दीन अय्यूबी और टीपू सुल्तान की तारीख को भुला दिया, तुमने हुसैन अहमद मदनी और उबैदुल्लाह सिद्दीक़ी की ललकार को ऊपर से पूछ डाल दिया, तुमने कभी हसीना ने माता की फरियाद पर गौर नहीं किया। फिर तुम्हारा मुस्तक़बिल कैसे रोशन हो सकता है। ब्रदर इस्लाम, आप इस्लामी तारीख का मुताला कीजिए, उसका औलाद को खंगाल कर देखिए कि वो कौन सी ताकत थी जिसने सारे आलम में हलचल मचा दी थी, वो कौन सा उसूल था जिसने ज़लालत जिहालत और शिर्क को कुफ्र के अंधेरियों में सआदत और हिदायत का चिराग रोशन
جن کی صدا تکبیر سے دشت جبل میں گونج اٹھے تھے، جنہیں ڈر کر سمندروں نے بھی راستہ دے دیا، صحرا اور جنگل کے درندوں نے بھی راستہ چھوڑ دیا۔ اقبال مرحوم نے کیا ہی خوب کہا ہے، دست و دست ہے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، دست و دست ہے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بعد ظلمات میں دولادے ڈھونڈے ہم نے۔ اے بزرگ جوانوں، ذرا سوچو تم کیا ہو، تمہارا مقام کیا ہے، تم ہی تو ہو جسے قرآن نے خیر امت کا لقب دیا ہے۔ مسلمانوں، تم ہی تو ہو جسے دنیا کی امامت و قیادت کے لیے منتخب کیا گیا ہے۔ قرآن کہتا ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم ہی تو ہو جسے خدا قدوس نے وسط امت قرار دیا ہے۔ قرآن کہتا ہے وجعلناکم امة وسطا لتكونوا شهداء على الناس، تم ہی تو ہو جس سے قرآن نے وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا کی بشارت دی ہے، تم ہی تو ہو جس سے رب العالمین نے انتم العالمین کو وعدہ کیا ہے۔ پھر تم موضوع کو مقبول کیوں ہو رہے ہو؟ ذلت و رسوائی تمہارا مقدر کیوں بن چکی ہے؟ تم سے تمہارے مستقبل کا سوال کیوں ہو رہا ہے؟ کیا قرآن کا وعدہ غلط ہے؟ نہیں، قرآن کا وعدہ سچا ہے، اللہ کا وعدہ پکا ہے۔ اٹھاؤ تاریخ دیکھو، جب تک تم خیر امت کے فریضہ کا انجام دیتے رہے تو تم ہی امامت و قیادت کے منصب پر فائز رہے۔ جب تک تم نے ایمان کامل، یقین محکم اور عمل پیغام کا جذبہ کار بنا رہا، عزت عظمت رفعت و بلندی تمہارے قدم چومتی رہی، مشرق سے مغرب تک، شمال سے جنوب تک تمہاری ہی حکمرانی تھی، مگر اب تم میں وہ شان بقی نہیں ہے، وہ ایمان نہیں ہے، وہ غیرت و حمیت نہیں ہے۔ آج ہم ایسے اساطے تنظیم کا شکار ہو چکے ہیں کہ مذہب اسلام پر دام دینے والے خرافات ہماری نگاہوں کے سامنے نکالے جا رہے ہیں، شاعر اسلام کے دلالے ہماری نگاہوں کے سامنے نکالے جا رہے ہیں، مذہب اسلام پر بدنما دام دینے والے خرافات ہماری دہلیزوں اور چوکھٹوں سے نکل کر منظر عام پر آ رہی ہیں، ہمارے کانوں پر جوں تک نہیں رہتی، پھر ہمارا مستقبل کیسے روشن ہو سکتا ہے؟ مسلمانوں، تم انقلابی امت ہو، تم نے ہر دور میں حالات کا رخ موڑا ہے، آج بھی تم ہندوستان کے مستقبل کو بدل سکتے ہو۔ اٹھو، قرآن کو پکڑو، سنت نبوی کا دامن تھامو، اپنے اندر روح بلالی اور شان باروتی پیدا کرو۔ تمہارا زوال عروج اقتدار سے بدل جائے گا، تمہارا مستقبل تم سے اسی کا مطالبہ کر رہا ہے۔ آؤ خلوص للہیت اور صبر استقامت کے ساتھ زندگی کا ایک نیا سفر شروع کریں، ایک نئے عزم کے ساتھ چلیں، آگے بڑھیں۔ کچھ اب کے بس میں جہاں کا اولینی انداز ہے، کچھ اب کے بس میں جہاں کا اولینی انداز ہے، مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز ہے، وما علینا الا البلاغ۔